सूना जंगल रात अंधेरी, सूना जंगल रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो, चोरों की रखवाली है। इंज नहीं जणियावण हाथ चुक के गल करनी, नहीं तो मैं बस कर देना डॉक्टर साहब ਨੂੰ ਖਿਤਾਬ ਦਾ बस गल खत्म। ਐਵੇਂ ਤੁਸੀਂ बैठे हो ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕੁੱਟ-ਕੁੱਟ ਕੇ ਬਿਠਾਇਆ। ਜਣਿਆਵਣ को बोलो, ਐਡੇ ਸ਼ੇਰ वल करके बोलो, वल करे सारे बोलो, ਤੁਸੀਂ ਵੀ बोलो, सारे बोलो। एक हवाला लगन लग्या ना डॉक्टर साहब को पुछो रातां लग जांदियां। ए जो कुछ सजाया ना तुसी ये समझदे हो भाई डॉक्टर साहब सुते सुते लियाए ने सारियां चीज़ें। कोई इंज बैठा कोई इंज बैठा। अलामा तकीउद्दीन सुबकी लिखा जदों रसूलुल्लाह दा जिक्र होवे ते अन यखदा व यखशा व यतवक्करा व युसक्किना मिन हरकतिही, और मैं फिर अपने अंदर आजिज़ी पैदा करे, अपनी हरकतां खत्म कर देवे। फिर जणियावण हुजूर दा जिक्र सुने, जेड़ा मतलब जिहदियां टंगां कमी जा रही बेशक उठ के चला जाए। ऐथे जने चाहिए सानू, जने हो ना। हाँ इस तरह मैं डॉक्टर साहब की तकरीर वास्ते तुहानू तैयार कर रहा। मैं तकरीर शकरीर कोई नहीं करनी। हाँ जने वाला बस मैं तकरीर लंबी कोई नहीं करनी। डॉक्टर साहब वास्ते मैं सिर्फ ये साढ़े कायदा ऐलान हो गया। सारे हाथ खड़ा करो। हाँ एंज करके स्टेज वाले भी सारे खड़े करो। हाँ नामूस हाँ सुनो भाई मानो जेड़े नामूस रिसालत दे बारे गल करने हो, हुजूर दे गुलाम है बैठे। हाँ सुभान अल्लाह, तुसी ते बड़ी वड्डी याद ताजा कर दी। कायदे अहले सुन्नत मौलाना शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह 1979 26 मार्च दी रात नू फरमाओ अगर या रसूलुल्लाह कहना जुर्म है तो अंदर वाले भी सुन लें बाहर वाले भी सुन लें। अगर या रसूल अल्लाह कहना जुर्म है तो ये जुर्म हम हर बार करेंगे। और डॉक्टर साहब यही बात करने लगे। हाँ और डॉक्टर साहब कायदे अहले सुन्नत की याद ताजा करने लगे। अगर रसूलुल्लाह की इज्जत पर पहरा देना है गलत है और ये जुर्म है तो ये जुर्म हम हर बार करेंगे। उच्चा करो ना तो नहीं ना भाई। हाँ वाह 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 बस मेरे आने दे पैसे पूरे हो गए तो डॉक्टर साहब की मेहनत भी पूरी हो गई। इस तरह ही ताकि डॉक्टर साहब का चेहरा चमक उठे, शुगर शुगर नस जाए। शुगर की हैसियत है, हुजूर का गुलाम आ रहा है। या रसूल अल्लाह कुल्लुना फिदाका, या रसूल अल्लाह कुल्लुना फिदाका, कुल्लुना फिदाका, लब्बैक लब्बैक लब्बैक। या रसूल अल्लाह आपकी शान पर जान भी कुर्बान है, आपकी शान पर, आपकी शान पर, आपकी शान पर। इदारा सिरात मुस्तकीम पाकिस्तान। ओए पुत्रा ओए कनाडा विच उस फिजा विच बह के ताकीक करनी हो रहे ते फैक्ट्री एरिया विच धुएं विच ए ताकीक करनी हो रहे। हाँ हाँ मैं हकीकत गल कर रहा। साड़ी काम एको लाठी ना चुकी फिर दी। मैं कहा जलीला जो जिसका खाता है उसका गाता है। असा हुजूर दा खांदे ते गल भी मुमताज कादरी दी करने। तू जिन्हां दा खादा उन्हां नाल वफा कर। साड़ी कौम भी कहती वो आलिम है। मैं स्टेज होते हजरत पीर साहब बारू शरीफ तशरीफ फरमावन। मैं अलकाब नहीं देना चाहता। मैं बड़े बड़े लोगों नाल नबूवत दे मसले च गल की। हर बंदे ने मैनू बहुत सारे लोगों ने, हर बंदे नहीं बहुत सारे लोगों ने मैनू मुदाहनत दा वो जी फलां है हजरत बैठे चमकदा होया चेहरा ए वेख लो। मैं इन्हां तो वध के हुजूर दी इज्जत नबूवत दे मसले च किसी नू नहीं पाया। आपने फरमाया मौलाना क्या बात करता है। ये है शान रिसालत। बड़े बड़े मौलवी लम्बे पै गए।
وہ حضرت ہے. میں کہے داتا علی اجمیری نے لکھا کشف المحجوب سے, یہ ہے شان رسالت, یہ ہے حضور کی شان. داتا صاحب نے لکھا ہے کشف المحجوب میں, آپ نے فرمایا کہ ولی کی ساری زندگی قطب الاقطاب ہوئے, غوث الاغیاث ہوئے, وقت مجدد ہوئے, فرمایا ولی کی ساری زندگی نبی کے ایک سانس کے برابر نہیں. یہ لاکھوں خرچ کر کے لاکھوں کا مجمع ڈاکٹر صاحب نے اکٹھا کیا. آپ کے چہرے چمک اٹھے کہ نہیں؟ سبحان اللہ. مغرب سے چمک رہے ہیں, اب مزید چمک اس میں آ گئی. اے چمکتے ہوئے چہرے, کیوں جی اے چمکتے ہوئے چہرے جڑے بیٹھے اجے تک پوچھتی جی کون حق پر ہے؟ میں کہو چہرے ویکھ کی پتہ چلنا کون حق پر ہے. ساڈے وڈے نے سونیاں گلاں کیتیاں. لو جی میں گل ادھر قائد اہل سنت کے جانشین تشریف فرما ہیں, بڑے بڑے مشائخ علماء, اور غازی صاحب کے والد گرامی بھی ہیں, پیر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب, اے جناب علامہ مفتی مبارک صاحب, علامہ کی نا انہاں دا لیاقت ازری صاحب, اے پیر صاحب آوان شریف ہے, سارے حضرات سارے ہی سر دا تاجن. لیکن گل حضور دی کرنی بس. لو جی میں آخری گل کر کے میری گفتگو ختم. ارا برا نہیں تقریر نہیں ہونی. تقریر ڈاکٹر میں تے آیا ڈاکٹر صاحب دی سنن, کوئی تقریر یاد کرنا آیا. ایتے ڈاکٹر صاحب کنٹینر وچ بیٹھے ہوئے, نہ ہنسنے والی باتیں نہیں ہیں, یہ رونے والی باتیں ہیں. حق اور باطل کی پہچان بھی نہیں آپ کو. میں جی ہر ایک کو اچھا سمجھتا ہوں. میں کہ تو چبڑے ہر ایک کو اچھا سمجھنا, اس کو اچھا سمجھ جس نے ساری جوانی ناموس رسالت کے لیے کھڑے, سبق بھی پڑھانا, تقریریں بھی کرنی, دنیا میں ہر فورم پر جا کے سنیوں کی نمائندگی بھی کرنی. مومن وہ ہے جو کائنات کے اندر اس کی کوئی قیمت نہ ہو. قیمت یہ ہے جو نورانی صاحب نے 1974 میں بات کی. مرزائیوں نے کہا بابا یہ جو قرارداد پیش کرنے لگا ہے اس میں ترمیم کر دے, یہ لکھ کے جو مرزے کو نبی مانتا ہے وہ کافر ہے, جو اس کو اپنا مجدد پیشوا مانتا ہے وہ کافر نہیں. یہ 1 کروڑ روپے لے لے. نورانی صاحب نے فرمایا آپ تو دیر سے آئے بازار, میں تو پہلے میرا سودا ہو چکا. اور مرزائی کہنے لگے کسی زیادہ دیتا ہے. ایک گل یاد رکھنا, اج لوگ چاہ دی پیالی تی ایمان ویچ دے دین, ناموس رسالت ہوتے غداری کر جان دین. اس زمانے چ راول پنڈی تو لاہور دا کرایہ 14 روپے سی. نورانی صاحب ادھا کراچی خرید سکتے سن, لیکن مرزائیاں نو فرمایا میرا تو سودا پہلے ہو چکا. مرزائی کہنے لگے کسی زیادہ پیسے دیتے, فرمایا کمینے ہو میرا سودا بازار مصطفیٰ میں ہو چکا. یہ ہے بات. سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے, سونے والوں جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی ہے. آنکھیں ملنا جھنجلا پڑنا لاکھوں جمائی انگڑائی, نام پہ اٹھنے کے لڑتا ہے, اٹھنا بھی کوئی گالی ہے. اٹھو آپ ڈاکٹر صاحب کا استقبال کرو, سارے کھڑے ہو جاؤ.